अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वो पश्तून और बलोच कबाइल जो ड्यूरन लाइन के इस पार आबाद हैं, इन्हें इस खित्ते में बरतानवी फ़ौज के लिए बनाई जाने वाली 150 साल पुरानी छावनियों, सरहदों के साथ साथ तमीर शुदा पक्के मोर्चों, यहाँ तक कि फ़ौजी तरबियत के लिए बेहतरीन अदारों के क़याम से बखूबी अंदाज़ा है कि बरतानिया ने यह तमाम एहतमाम रूस से मुकाबले के लिए किया था। बरसगीर पर ताज बरतानिया की मुकम्मल अमलदारी अभी कायम नहीं हुई थी और ईस्ट इंडिया कंपनी ही हिंदुस्तान बरतानवी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया करती थी। ज़ार रूस उस वक्त से बहर असवद तक रसाई हासिल करके या बहरा अरब के बंदरगाहों पर कब्ज़े के ज़रिए गर्म पानियों तक पहुँचने के ख्वाब देख रहा था। बरतानिया ने इस ख्वाब की तकमील का रास्ता रोकने के लिए हिंदुस्तान की मग़रबी सिमत पहल की और जुलाई 1839 में अफ़ग़ानिस्तान पर हमला कर दिया। 1.5 साला जंग के बाद अक्टूबर 1842 में बरतानिया को बदतरीन शिकस्त हुई, जिसका मशहूर वाक़या काबिल में एल्फिंस्टन कंपनी के 20,000 बरतानवी सिपाहियों का कत्ल था। बरतानिया ने अपनी अज़मियत मिटाने और रूस को बॉस्फोरस के सैलों तक पहुँचने से रोकने के लिए क्रीमिया का मार्ग खोला था। यहाँ मामला मुख्तलिफ हुआ और क्रीमिया में बरतानिया जीत गया, जिसके बाद बरतानिया ने एक बार फिर 1878 में अफ़ग़ानिस्तान पर हमला कर दिया, लेकिन इस बार भी उसे नाकामी का मुँह देखना पड़ा। अब दोनों ताकतों में सुकून आ गया और पहली जंग अज़ीम शुरू हो गई। इस दफ़ा रूस को बरतानिया और फ़्रांस ने अपने साथ एक अस्करी रोमांस में फंसा लिया, जिसके तहत उससे एक वादा किया गया कि जंग जीतने के बाद बहर असवद की इजारादारी रूस को दे दी जाएगी, बॉस्फोरस और इसके ज़ेरे नगी होगा और इस्तांबुल पर उसका परचम लहराएगा। रूस ने सर धड़ की बाजी लगाई। इस जंग में सबसे ज़्यादा फ़ौजी रूस की जानब से लड़े और सबसे ज़्यादा नुकसान भी रूस का ही हुआ। इस जंग में यूक्रेन की आबादी 2 हिस्सों में तकसीम हो गई। 35 लाख ने रूसी फ़ौज का साथ दिया, जबकि सिर्फ 2.5 लाख ऑस्ट्रो हंगरी सल्तनत की जानब से लड़े। यूक्रेन के मार्ज पर ऑस्ट्रो हंगरी के 3,24,000 सिपाही मारे गए, 2,20,000 ज़ख्मी हुए और 2.5 लाख कैदी बना लिए गए, जबकि रूस के भी 2.5 लाख सिपाही मारे गए और 40,000 कैदी बना लिए गए। रूस ने इतना बड़ा नुकसान उठाकर और अपने इत्तेहादी पोलैंड को नाराज़ करते हुए यूक्रेन पर कब्ज़ा कर लिया और यूं वो बहर असवद के साहिल पर जा पहुंचा, जहां से इस्तांबुल सामने दिखाई देता था। अब वादा के इफ़ा का वक्त आन पहुंचा था। अगर उस वक्त फ़्रांस और बरतानिया रूस को इस्तांबुल हासिल करने में मदद करते तो आज रूस को न सिर्फ समंदरी रास्तों का कोई मसला होता, बल्कि वह इस वक्त एक बहुत बड़ी समंदरी क़ुव्वत बन चुका होता। यहाँ पर बरतानवी चालबाजी, हयारी और खुफिया सरगर्मी ने अपना काम दिखाया। इस बरतानवी मंसूबे में असल किरदार रूस, यूक्रेन, बरतानिया और यूरोप के सुहैनी यहूदियों ने अदा किया। कार्ल मार्क्स, जो नस्लन एक यहूदी था, लेकिन उसकी कम्युनिस्ट तहरीक ने न सिर्फ यूरोप बल्कि पूरी दुनिया में मज़दूर तबक़ात में एक बेदारी की लहर दौड़ा रखी थी। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो के तहत इस तहरीक का लाया अमल दरअसल मज़दूरों को मुनज़्ज़म करके बज़ोर क़ुव्वत इक़्तिदार पर कब्ज़ा करना था, ताकि ऐसी हुकूमत कायम की जाए जो निजी मलकियत से आज़ाद हो और जिसमें हर शख्स बराबरी की बुनियाद पर हिस्सेदार हो। अवामी क़ुव्वत से इक़्तिदार पर कब्ज़ा करना कभी भी इतना आसान नहीं हुआ करता। ये ऐसी सूरत मुमकिन होता है अगर बाग़ियों को असलहा, पनाह गहें और बहुत हद तक किसी बैरूनी फ़ौज या हुकूमत की मदद हासिल हो। इधर ज़ार रूस के साथ वादे की वफ़ा का वक्त करीब आया और उधर बरतानिया ने खुफिया तौर पर रूस और यूक्रेन के यहूदियों को बोल्शेविक इनकलाब का हर अव्वल दस्ता बनने को कहा। रूस के यहूदियों के साथ फ़्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रिया और दीगर ममालिक के सुहैनी भी मिल गए। इस सारी कार्रवाई की खुफिया सरबराही MI6 के ज़िम्मे थी। ऐसा करने के इनाम में बरतानिया एक खुफिया मुआहदे के तहत यहूदियों को इसराइल में आबाद करने का वादा कर चुका था। लीनियन और ट्रास्टेकी के इनकलाबियों का अमलन साथ रूस के यहूदियों ने दिया और फ़्रांस और बरतानिया ने अपनी अफवाज के दस्तों को माज़ जंग से निकाल कर कम्युनिस्ट इनकलाबियों के बहरूब में वहाँ पर
بھیج دیا، جس کے نتیجے میں اکتوبر 1917 میں کمیونسٹ انقلاب پوری قوت سے برپا ہوا اور زار روس کی حکومت ختم کر دی گئی۔ اس کے پورے خاندان کو انتہائی بے معنی طریقے سے قتل کر دیا گیا۔ ہر وہ روسی سرمایہ دار جو بحر اسود کے ذریعے تجارت کا خواب دیکھ سکتا تھا، اس سے دولت اور وسائل چھین لیے گئے۔ کمیونسٹ انقلاب آیا تو اس نے سب سے پہلے یہ اعلان کیا کہ جنگ صرف اور صرف کمیونسٹ انقلاب کے لیے ہونی چاہیے اور موجودہ جنگ چونکنا بادشاہتوں کی جنگ ہے، اسی لیے روس اس جنگ سے نکلنے کا اعلان کرتا ہے۔ اب استنبول کو روس کے حوالے کرنے کا وعدہ یاد دلانے والا حکمران ہی باقی نہ رہا، پیچھے رہ گئی آرتھوڈاکس چرچ کے وہ پادری جو سلطان محمد فاتح کے زمانے میں وہاں سے نکالے گئے تھے اور وہ مسلسل واپسی کا خواب دیکھ رہے تھے۔ ان کے ساتھ کمیونسٹ انقلابیوں کے ہاتھوں بدترین سلوک کروایا گیا۔ پورے سوویت یونین کے تمام گرجا گھروں پر تالے لگا دیے گئے، صلیب لٹکتی رہی لیکن ماننے والا کوئی نہ تھا، چرچ کی گھنٹیاں تھیں لیکن بجانے والا کوئی نہ تھا۔ کمیونسٹ انقلاب کے بعد مشرق وسطیٰ پر اقتدار کی وہ جنگ جو کرائمیا کی جنگ سے شروع ہوئی تھی، اب اس کے دعوے دار فرانس اور برطانیہ ہی رہ گئے تھے، جنہوں نے خلافت عثمانیہ کو کیک کی طرح ٹکڑے ٹکڑے کر کے آپس میں تقسیم کر لیا۔ برطانیہ کے ہاتھ میں حجاز، غرب اردن، مصر اور عراق وغیرہ آئے، جبکہ شام اور لبنان فرانس کے حصے میں آئے۔ اس عظیم خفیہ کارنامے کے صلے میں 2 نومبر 1917 کو برطانوی وزیر خارجہ آرتھر بلفور نے مشہور یہودی خاندان روتھ شیلڈ کو خفیہ خط کے ذریعے وعدے کی تصدیق پہنچائی اور کہا کہ برطانیہ تسلیم کرتا ہے کہ دنیا بھر میں آباد تمام یہودی ایک قوم ہیں اور انہیں واپس اپنے وطن فلسطین میں جانے کا حق حاصل ہے، جہاں سے وہ 70 عیسوی میں نکالے گئے تھے، اور اس سلسلے میں تاج برطانیہ ان کی مکمل مدد کرے گا۔ کمیونسٹ انقلاب زار روس کی حکومت کے خاتمے اور روس کو باسفورس کی کشمکش سے علیحدہ کرنے کے سلسلے میں جب 14 مئی 1948 کو اسرائیل بنا تو روس کے اکثر یہودیوں کو وہاں آباد کیا گیا۔ قیام کے شروع کے چند سالوں میں اسرائیل ایسے لگتا تھا جیسے یہ روس کا کوئی حصہ ہے۔ ان بے وفائیوں اور دھوکوں کے بعد سے آج تک کی تاریخ جدید دور کے کشمکش اور سرد جنگ کی تاریخ ہے۔ روس جب تک اپنی کمیونزم کے نفاذ میں مگن رہا، اسے بالکل نہیں چھیڑا گیا، لیکن جیسے ہی کمیونسٹ روس نے بھی پیٹر دی گریٹ کی طرح گرم پانیوں کا خواب دیکھنا شروع کیا اور وہ بحر اسود یا بحر عرب کے گرم پانیوں تک پہنچنے کے لیے 1979 میں افغانستان میں فوج داخل کی، تو برطانیہ نے اپنے اتحادیوں کو اپنا وہ وعدہ یاد دلایا کہ جو اس نے گندم میدہ کرتے ہوئے پس پردہ روس اور دیگر اتحادیوں سے لیا تھا، جس کے نتیجے میں افغانستان ایک آزاد خود مختار ریاست بنا دی گئی تھی۔ اعلان یہ تھا کہ اگر روس نے دریائے ایمو عبور کیا تو پھر جنگ چھڑ جائے گی۔ روس نے دریائے ایمو دسمبر 1979 میں عبور کیا اور پوری دنیا اس پر ٹوٹ پڑی اور اسے ایسی شکست دی کہ اس کے حصے بکھرے ہو گئے۔ یوکرین کی تازہ 2022 کی جنگ کے دوران روس میں آج وہی 40 سال پرانے زخم ہرے ہو چکے ہیں اور ہر خاص و عام میں صرف ایک ہی تصور شدید گہرا ہے، ایک ہی نعرہ گونجتا ہے کہ جب تک برطانیہ اس دنیا میں موجود ہے، ہم روسی امن سے نہیں رہ سکتے۔ ناظرین، ویڈیو کا اگلا حصہ انشاءاللہ جلد آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔